उसके बाद मरकज़ी सदर से गुजारिश करूँगा जब वो आएँ अवामी प्रेस क्लब में तो अपने ख्यालात का इज़हार करें। रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवामी प्रेस क्लब मलीर कराची के सदर सामी मेमन साहब, आज़ाद यूनुस साहब जनरल सेक्रेटरी समेत जो पूरी टीम है, इनके नौमुंतखब अहदेदारान हैं, मैं उनका मशकूर हूँ और उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज उन्होंने हमें मौका दिया कि हम आपस में एक दूसरे की बात सुन सकें और इस पाकिस्तान, इस प्यारे मुल्क की बेहतरी के लिए मिलजुल कर किरदार अदा कर सकें। इसके साथ साथ मैं परवेज़ जट साहब जो हमारे भाई भी हैं, हमारे इदारे में भी एक बहुत ज़िम्मेदार हैसियत रखते हैं, उनका भी मशकूर हूँ कि उन्होंने हमें आज ये पुल का किरदार अदा करते हुए इस इलाकाई कराची के इस इलाकाई प्रेस क्लब मलीर के जो एक तारीख़ी है इलाका, उसके प्रेस क्लब में इन्होंने हमें यहाँ मौका दिया। यहाँ हमारे नहायत बाशऊर मेंबरान प्रेस क्लब मौजूद हैं और सदर साहब भी हैं, जनरल सेक्रेटरी साहब भी हैं, हमारे आल पाकिस्तान रीजनल न्यूज़पेपर सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी साहब भी राना अब्दुलसलाम आरफ साहब बैठे हैं। देखें भाई, आप एक बात अपने जहन नशीन कर लें, आपने जो काम किया आपने इस मुल्क व कौम की खिदमत के लिए किया, इसकी बेहतरी के लिए किया, अपनी आने वाली नस्लों को सुलझाने के लिए, उसके बेहतर मुस्तकबिल के लिए किया और इस पर आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने आपको ये तौफीक दी कि आपने ज़ालिम जाबर के सामने कलमा हक कहा, आपने हालात से सौदेबाजी नहीं की। इस पर आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको ये हिम्मत और ये हौसला दिया कि आप अपने इलाके में एक अज़म के साथ एक बेहतर काम कर रहे हैं, शऊर बेदार कर रहे हैं, कलम से जहाद कर रहे हैं, आप इस पाकिस्तान के नज़रियाती वारिस का किरदार अदा कर रहे हैं, आप इस पाकिस्तान के और इस इलाके के एक बेहतरीन, मैं समझता हूँ कि जो गाइडलाइन देने वाला एक मसीहा का किरदार आप अदा कर रहे हैं। इस पे आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला आपसे ऐसा काम ले रहा है। इंशाअल्लाह ताला आल पाकिस्तान रीजनल न्यूज़पेपर सोसाइटी APRNS ये इलाकाई सहाफ़त की प्रमोशन की बात कर रही है, इलाकाई सहाफ़त की इज़्ज़त और वक़ार की बात कर रही है, इलाकाई सहाफ़ी के टैलेंट को उभारने की बात कर रही है, इलाकाई सहाफ़ी के लिए साजगार माहौल की बात कर रही है। हम अजारादारी के ख़ात्मे के लिए निकले हैं, हम मनापली के ख़ात्मे के लिए निकले हैं और आपका और हमारा मिशन एक है। हमने इकट्ठे होकर कंधे से कंधा मिलाकर आप मलीर में काम करेंगे, हम पूरे पाकिस्तान में काम करेंगे और मलीर की तरह इंशाअल्लाह पूरे पाकिस्तान के गयूर इलाकाई सहाफ़ियों को एक प्लेटफार्म पे इंशाअल्लाह इकट्ठा करेंगे और इनके अपने हकूक़ का भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। सहाफ़ी दूसरे के हकूक़ का मुहाफ़िज़ है, इंशाअल्लाह इसके अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ भी होना चाहिए। इंटरनेशनल सतह पे, इंटरनेशनल दुनिया पे जो थिंक टैंक होता है उसके लिए बहुत साजगार माहौल होता है, उसे अपने घर की दाल रोटी सब्ज़ी बिजली का बिल और दीगर मसाइल की फ़िक्र नहीं होती, वो मुल्कों की खिदमत करता है। यही वजह है कि वो हमसे 20 साल 50 साल आगे जा रहे हैं। उन्होंने एक प्लानिंग की है, उस प्लानिंग के तहत आगे जा रहे हैं और हम जहाँ इल्म देखते हैं, जहाँ दानिश्वर देखते हैं तो सबसे पहले उसे अपना दुश्मन तस्वर करते हुए उसे कुचलने की कोशिश करते हैं। हमने इस कल्चर को बदलना है और गली गली में जो शऊर है, जो इल्म है, उसको उबारना है। कोई यूट्यूब पे अगर अपनी सहाफ़ती खिदमत सर अंजाम दे रहा है, कोई सोशल मीडिया पे अपनी सहाफ़ती खिदमत सर अंजाम दे रहा है, कोई साथी हफ्ते रोज़ा अखबार के ज़रिए अपनी सहाफ़ती खिदमत सर अंजाम दे रहा है, कोई शख्स रोज़नामा अखबार में अपनी सहाफ़ती खिदमत सर अंजाम दे रहा है, चैनल पे अपनी सहाफ़ती खिदमत सर अंजाम दे रहा है। सब इस मैं समझता हूँ कि इस मुल्क की तमीर व तरक्की में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। उनके शऊर को और उनकी अज़मत को सलाम पेश करना बहुत ज़रूरी है, उनकी जिद्दोजहद को अप्रीशिएट करना बहुत ज़रूरी है और इससे काम नहीं चलेगा, इससे आगे बढ़ना होगा, इनके लिए साजगार माहौल पैदा करना होगा।
اور ان اللہ کے بنائے ہوئے اس نظام میں انسان کے لیے ہم نے آسانیاں پیدا کرنی ہیں، اور ہم ترجمان ہیں، ہم اپنی قوم کے کمیونٹی کے علاقے کے ترجمان ہیں، اور اس ترجمان کو ہمیں ذہنی طور پر بھی ریلیکس کرنا ہوگا، اس کے لیے سازگار ماحول بنانا ہوگا۔ تو ہم سازگار ماحول کے لیے نکلے ہیں اور آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہیں۔ آپ کی باڈی، آپ کے عہدیدار، آپ کے ممبران اور سٹیج پہ بیٹھے ہوئے اور سب سے پیچھے بیٹھے ہوئے سب بھائیوں کے لیے ہم انشاءاللہ تعالی سازگار ماحول بنانے کے لیے نکلے ہیں۔ آپ کی آواز ہماری آواز ہے، ہماری آواز آپ کی آواز ہے، اور یہ آواز یہ اس پاکستان کی آواز ہے۔ یہ پاکستان وڈیرہ شاہی کا ملک نہیں ہے کہ 10-20% لوگ جو ہیں آپ پہ حکمرانی کریں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اس ملک کو آپ جیسے، ہم جیسے عام آدمی کی خوشحالی اور عام آدمی کی تعمیر و ترقی کے لیے بنایا تھا، لیکن بدقسمتی سے وسائل والے لوگوں نے، سرمایہ داروں نے، جاگیرداروں نے آپ کی سوچ پر تالے لگا دیے، آپ کے لیے کوئی سازگار ماحول نہ چھوڑا۔ تو ہم اس سازگار ماحول کو لیں گے، حالات بنائیں گے، انشاءاللہ آپ کی آواز اسلام آباد میں بھی گونجے گی، آپ کی آواز لاہور میں بھی گونجے گی، آپ کی آواز انشاءاللہ کوئٹہ میں بھی یہی آواز ہوگی، پورے پاکستان میں، مظفر آباد میں، گلگت بلتستان میں، اور پورے پشاور میں، پورے پاکستان میں انشاءاللہ آپ کی آواز ایک آواز بنانے جا رہے ہیں، اور پوری دنیا میں یہ آواز کا ایک مقام بنائیں گے، ایک نام بنائیں گے۔ اور میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ جس جرت اور ہمت اور بہادری سے آپ نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے، یہ قافلہ رکے گا نہیں، تھمے گا نہیں، اور انشاءاللہ ہم ہاتھوں سے ہاتھ جوڑتے جائیں گے، اور زنجیریں، ہماری محبت کی زنجیر بڑھتی جائے گی، اور اس پاکستان کے آپ اور ہم نظریاتی وارث ہیں۔ صحافی پاکستان کا نظریاتی وارث ہے، اس نظریاتی وارث کو ہم نے اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کا تحفظ کرنا ہے۔ میں آپ کو یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ جیسے ہمارے بھائی پرویز صاحب آپ کے اس دکھ کی گھڑی میں آپ کے ساتھ پہنچے، اگر میرے تک وہ بات پہنچی ہوتی تو ہم بھی آپ کے شانہ بشانہ ہوتے، لیکن اب ایک رشتہ بن رہا ہے، ایک رشتہ قائم ہو رہا ہے، اور اصل یہی رشتہ ہوتا ہے کہ جب آپ کا کسی کے ساتھ رشتہ بنتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہ نہیں شکایت ہوگی کہ ایک دفعہ آئے اور پھر کبھی نہ آئے۔ آپ کے ساتھ دل کا رشتہ بن گیا، آپ کی محبت کو سلام پیش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اگر اس پاک پروردگار نے موقع دیا اور ہمیں توفیق دی تو یہ محبت کا رشتہ بڑھتا رہے گا، اس میں ہم شانہ بشانہ چلیں گے، اور کسی ظالم، لٹیرے، بدماش گنڈے کو ہم اتنی اجازت بھی نہیں دیں گے، اور اس کا مقابلہ کرنے کی ہم صلاحیت بھی رکھتے ہیں، ہمت بھی رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان کے نظریاتی وارث اپنے اس ملک کے ایک ایک انچ، ایک ایک چپے کی حفاظت کریں گے، ایک ایک ہم گھر کے محافظ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہم نے اس ملک کو بچانا ہے، اس کی تعمیر و ترقی کرنی ہے، اس میں خوشحالی لانی ہے، اور ایک دور دراز علاقے کے ایک عام آدمی کے ٹیلنٹ کو اس ملک کے لیے صرف کرنا ہے، اور اس کے ثمرات اس عام گلی محلے کے ایک عام آدمی تک پہنچانے ہیں جو بدقسمتی سے 72 سال میں وہ کام نہیں ہو سکا۔ تو انشاءاللہ میں آپ کے آج کے اس پلیٹ فارم پہ عوامی پریس کلب ملیر کے کراچی کے گوٹھ میں یہ بیٹھ کر آپ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس سفر کو، اس مشن کو مل کر مضبوط کریں گے، علاقائی صحافت کی عزت اور طاقت کو منوائیں گے اور اس کو مضبوط کریں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ بھی اس میں اپنے مزید ہمت اور جوش کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔